रीजन्स में, और उसके बाद फिर बोर्ड ऑफ गवर्नर्स भी बनाना है और डोमेस्टिक क्रिकेट सीजन शुरू करना है। अब सूरत हाल ये है कि मैं शकील शेख साहब से पूछ रहा था, मैंने कहा कि भाई इस वक्त सूरत हाल क्या है, कौन से डिपार्टमेंट्स तैयार हैं? सुना है बहुत से डिपार्टमेंट्स तो छोड़ गए, उनका मूड ही नहीं है वापस आने को, तो कैसे हम डिपार्टमेंट्स को रिवाइव करेंगे? तो कहने लगे एक तो बिल्कुल तैयार है, जिसमें उन्होंने कस्टम्स का भी जिक्र किया कि भाई वो बिल्कुल तैयार है, आप उनको बस ग्रीन लाइट दें और वो शुरू हो जाएंगे। तो मैंने कहा ये तो बड़ी अच्छी बात है। इस तरीके से अगर बाकी भी 8-10 तैयार हो जाएं तो हमें अपने बोर्ड के लिए मेंबर्स भी मिल जाएंगे। तो मुझे बड़ी खुशी हो रही है सुनकर के यहाँ बहुत ज़बरदस्त रिस्पांस है, और माको साहब की लीडरशिप के अंदर इंशाअल्लाह आपकी क्रिकेट टीम और आपकी एकेडमीज़ और ये सब कुछ फिर हस्ब मामूल फुल स्पीड पे आगे बढ़ेंगे। और हमारी यही कोशिश होगी कि जितनी जल्दी आप अपनी डिपार्टमेंट टीम तैयार कर लें ताकि वो फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेल सके, उतनी जल्दी हम आपको चाहेंगे कि आप हमारे बोर्ड के अंदर आके बैठें, हमारे बोर्ड के अंदर आके बैठें और हमें गाइड करें, क्योंकि हमें चाहिए पढ़े लिखे लोग, ऑर्गेनाइजेशनल पीपल, मैनेजमेंट पीपल जो कि पीसीबी के बोर्ड को चलाएं। ये जो सिलसिला है ना जी, एक बंदा आता है और वो बस शुरू हो जाता है एक काम पे और उसके बाद कोई अगला ना पिछला, और जब उसकी छुट्टी होती है तो सारा कुछ उड़ जाता है, ये ठीक नहीं है। हमारे बोर्ड को एक्टिव होना चाहिए और बोर्ड तकड़ा होना चाहिए। सो प्लीज़ जल्दी से जल्दी करें। माको साहब तशरीफ़ लेके आएँ लाहौर, और हम कराची आपके लिए बोर्ड मीटिंग कर दिया करेंगे। अगली बात ये कि अब जलालुद्दीन साहब के बारे में मैं आपको बताऊं कि कुछ जब मैं बोर्ड में था तो ये कोचिंग वगैरह करते थे, तो बाकी मेरी इतनी अच्छी वाक़ियत इनसे नहीं थी। शोहरत इनकी बड़ी थी मगर इतनी अच्छी मेरी वाक़ियत नहीं थी। और बड़ी ये आयरॉनिक बात है कि जब ये अमेरिका चले गए तो आई वॉज इन स्टेट ऑफ शॉक। मैंने कहा क्यों जलालुद्दीन साहब अमेरिका क्यों चले गए? तो फिर मेरा इनसे रब्ता हुआ, इन्होंने शायद मेरे से किया या मैंने इनसे किया, तो मैं परेशान था कि इतना बड़ा सासा पाकिस्तान छोड़ के चला गया है, तो फिर आगे क्या होगा? और भी लोग उठ के चले जाएंगे, और ख़ुसूसन अब तो अमेरिका के अंदर उनको आईसीसी की रिप्रेजेंटेशन भी मिलने जा रही है, अमेरिकन क्रिकेट एसोसिएशन को, और वहाँ बहुत से पाकिस्तानीज़ भी इन्वॉल्व हैं। तो मैंने सोचा शायद अब जलालुद्दीन साहब वहाँ इन्वॉल्व हो जाएंगे टू इंक्रीज द लेवल ऑफ क्रिकेट इन अमेरिका। उसके बाद तो मेरी इनसे एक दो दफ़ा व्हाट्सएप के ऊपर बात गपशप भी हुई, फिर मेरा ख्याल एक आध इंटरव्यू भी हमने बड़ा अच्छा सा कर लिया था, और इन्होंने अपना यूट्यूब चैनल भी शुरू कर दिया। फिर मैंने देखा कि ये यूके में पहुंच गए हैं और वहाँ कोचिंग कर रहे हैं। मैंने देखा ट्रैक सूट पहना हुआ है और भाग दौड़ कर रहे हैं, और मैंने कहा कमाल हो गया यार है जी, दैट्स राइट। और उस वक्त मैंने कहा यार हमें तो जलालुद्दीन साहब की ज़रूरत है, हम भी तो अब विमेंस क्रिकेट को एक्टिव करना चाह रहे हैं, उसको रिवाइव करना चाह रहे हैं। जब 2018 में जब मैं छोड़ के गया हूँ तो मैंने 5 अकेडमीज़ की इंट्रोडक्शन की थी कि जी ये विमेन के लिए ऑल अक्रॉस पाकिस्तान इन द कैपिटल्स वी शुड हैव अकेडमीज़, और इसको अब रिवाइव करना चाहिए। पर मैं चला गया, जब मैं आया हूँ तो मैंने देखा वो वहाँ का वहीं प्रोजेक्ट पड़ा हुआ है, किसी ने उसके ऊपर कोई काम नहीं किया। और जिस साहब को मैं इंचार्ज बना के गया था उनको पहला मौका मिला वो छोड़ के और वो टीम के साथ घूम रहे थे। तो मैंने कहा यार ये तो इसका ये मतलब है कि इट हैज़ टू बी अ कंसर्टेड एफर्ट। तो जब मैंने इनको देखा कि ये तो ही इज कोचिंग द विमेन, तो मेरा दिल में यही आया कि काश मैं इनको जल्दी से वापस बुला लूँ और इनके हवाले अपनी टीम कर दूँ। तो अब पता चला वो आ तो गए हैं मगर कहीं और आके बैठ गए हैं मगर जहाँ ये बैठे हैं यहाँ भी बहुत बड़ी सख्त ज़रूरत है इनकी। तो हमारे असासे वापस आने चाहिए, यहाँ से जाने नहीं चाहिए। और मेरा ख्याल है ये रिवाइवल ऑफ डिपार्टमेंट क्रिकेट जो है दिस इज गोइंग टू बी अ वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप इन दैट डायरेक्शन। आगे आइए, आगे सूरत हाल ये है जी कि अब मैंने ये फैसला किया था कि विमेंस क्रिकेट को रिवाइव तो करना है और विमेंस लीग भी करनी है, और वो इट शुड बी द फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड। जैसे ही हमने ये बातें शुरू की तो इंडिया वालों ने फ़ौरन आईपीएल वालों ने अपनी विमेंस लीग बना ली। डजंट मैटर, वी विल डेफिनेटली लॉन्च आवर लीग इन सितंबर, बट इन द मीनवाइल हम ये कर रहे हैं कि ये पीएसएल में हम 3 एग्जीबिशन मैचेस करवा रहे हैं। वी आर पुटिंग टुगेदर सम टीम्स टू प्ले 2 टीम्स टू प्ले 3 मैचेस, जिसके अंदर हमने कुछ फॉरेन विमेन प्लेयर्स को भी दावत दी है कि वो भी आएँ और थोड़ी रौनक लगे यहाँ, ताकि एक झलका हमें मिल जाए कि किस किस्म की
रिसेप्शन मिलती है नॉट, तो वो भी अगले महीने मार्च के शुरू में ही वी आर प्लानिंग ऑन डूइंग दैट जस्ट टू सी कि टेम्परेचर क्या है क्या नहीं है एंड सो ऑन. सो आई एम गोइंग टू वर्क ऑन विमेंस क्रिकेट ऑल्सो. और अभी हाल ही में आपने देखा मुनीबा अली ने शी स्कोर्ड दिस ब्रिलियंट सेंचुरी एंड ऑफ वी आर ऑल प्राउड. तो देखिए ना, मैंने जब देखा मुनीबा को तो मैंने कहा यार ये तो लिटिल स्लिप ऑफ अ गर्ल, इसने सेंचुरी मारी, कमाल हो गया. तो सेंचुरी उसने अपने मसल्स के साथ नहीं मारी, उसने अपनी जहन के साथ मारी. दैट इज़ व्हाट क्रिकेटर्स नीड. दे नीड स्ट्रॉन्ग माइंड्स, दे नीड स्ट्रॉन्ग मोटिवेशन, दे नीड डेडिकेशन, दे नीड प्रोफेशनलिज्म. बाकी बॉडी तो डेवलप हो ही जाती है, और स्पेशली जबकि जिस तबके से हमारे बहुत सारे क्रिकेटर्स आते हैं बेचारे, वहाँ तो उनके बचपन में न्यूट्रिशनल पूरी वैल्यूज़ भी नहीं उनको मिलती. और इट्स अ मिरेकल कि वी स्टिल एबल टू प्रोड्यूस सच वंडरफुल क्रिकेटर्स, बट फिटनेस इज़ ऑलवेज अ प्रॉब्लम, क्योंकि वो न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ नहीं है जो हमारे फिज़िकली जो हमारे माशरे में मिलती हैं, जो कि इंग्लैंड में मिलती हैं या कहीं और मिलती हैं. वो तो बचपन से ही न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ ओवर फुलफिल्ड. यहाँ तो वो होता ही नहीं है. सो दिस मैल न्यूट्रिशन एंड देयर अदर इश्यूज, डिफॉर्मिटीज़ एंड स्टफ लाइक दैट. सो मुनीबा इज़ अ लिविंग एग्जाम्पल ऑफ व्हाट वी कैन डू. मतलब मेरा ख्याल है वो तो 50 किलो भी वजन नहीं होगा बच्ची का. और लुक एट हर स्कोरिंग अ सेंचुरी इन T20, अनबिलीवेबल. सो ये है हमारी मोटिफिकेशन, ये हमारे एग्जाम्पल्स हैं. ये दीज आर द सॉर्ट ऑफ पीपल वी वांट एज आवर लीडर्स. एंड सो देयरफॉर मुझे आपकी बड़ी सपोर्ट की ज़रूरत है. मैं अभी यहाँ बैठा हुआ था तो अभी आलमगीर साहब आए, उन्होंने मुझे बताया कि स्कूल क्रिकेट के बारे में उन्होंने बताया. अब यकीन करें कि हमारे ज़माने में स्कूल क्रिकेट यूज़ टू बी वेरी इंपॉर्टेंट. मुझे याद है कि जब पहली दफ़ा मैं चेयरमैन बना तो मीडिया ने सबसे पहला सवाल ये किया, आपने कभी क्रिकेट भी खेली है कि नहीं. तो मैंने सोचा मैं इसका क्या जवाब दूं कि भाई हाँ, सारा बचपन क्रिकेट ही खेलते रहे, मगर फिर जब कॉलेज में पहुंचे तो क्रिकेट छोड़ के पढ़ाई शुरू कर दी. और वो दिन और आज का दिन है, क्रिकेट देखते ज़रूर हैं मगर खेलते नहीं हैं. और मगर सारी बचपन हमारा गुजरा क्रिकेट खेलते हुए. यहाँ तक मुझे याद है कि मेरी वालदा कहती थी कि मेरा मुंडा तो काला हो गया क्रिकेट खेल खेल के. बिकॉज वो बड़ी शी वॉज वेरी फेयर एंड एवरीथिंग. हम सारा वक्त दोनों भाई धूप में क्रिकेट खेलते रहते थे. कभी घर आए हुए तो दांत टूटा हुआ है, कभी टांग के ऊपर गेंद लगा हुआ है, कभी नाखून टूटा हुआ है. तो ये हमारा बचपन तो क्रिकेट में गुजरा. वो ज़माना भी है. आप में से कम ही लोग होंगे जिन्होंने बॉल बाय बॉल रनिंग कमेंट्री ऑन रेडियो सुनी होगी, इफ्तिखार की या माकर साहब की और विनोद की एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. आई एम वन ऑफ दोज चिल्ड्रन ऑफ पार्टीशन जो कि जिसको ग्रू अप इन द 50s लिसनिंग टू रेडियो कमेंट्री. और यहाँ तक कि सारी क्रिकेट की जो नॉलेज थी वो सारी रेडियो से हमने सीखी. और जब मैं बच्चा था तो 8-10 साल, 12 साल का था, 10 साल का, तो कोई मेहमान अगर हमारे घर में आते थे तो मेरी वालदा बड़ी शौक से और बड़े फ़ख्र से मुझे परेड में आइए मेरे बेटे को मिलिए, इनसे क्रिकेट कमेंट्री सुनिए. तो मैं फिर वो जमशेद माकर की तरह अंग्रेज़ी बोल के उनको क्रिकेट कमेंट्री सुनाता था एब्सेंशिया में, वर्चुअल क्रिकेट कमेंट्री. तो हम तो उस ज़माने के बच्चे हैं. मगर अभी बेग साहब भी जिक्र कर रहे थे कि जी वो ज़माने भी देखे थे कि जब के क्रिकेटर्स रिक्शा से उतर के और आते थे. मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हम जब जिमखाना जाते थे क्रिकेट देखने के लिए उस ज़माने में, तो हारून रशीद को मैं ये हमेशा कहता हूँ, मैंने कहा हारून मुझे तो याद है तू साइकिल के डंडे से बह के आना होना से. ये वो ज़माने हैं जी. आजकल तो क्रिकेटर्स मर्सिडीज से कम और BMW से कम से उतरते नहीं हैं हमारे जो स्टार्स हैं. और उस ज़माने के जो स्टार्स थे बेचारे वो साइकिलों के ऊपर आते थे, फ्लॉपी हैट्स पहने हुए और अपनी किट साथ लेके आए हुए. और किट क्या होती थी बेचारों की, वो वही फ्लैनल ट्राउजर्स और शूज़, और वही एक ही पैर होता था उनके पास. तो वो भी ज़माने थे क्रिकेट के. हमारे जो स्टार्स बने हैं जिनको आजकल हम हॉल ऑफ फेम में इंडक्ट कर रहे हैं, वो भी ज़माने थे. और मुझे आजकल तो दे अर्न करोड्स. आजकल के जो स्टार्स हैं दे आर अर्निंग करोड्स एवरी ईयर. उस ज़माने में तो आप यकीन करें it was really an amateur profession. अब तो it's not an amateur profession anymore. So ज़माने बदल गए. अब तो मेरा ख्याल है हर बच्चे का यही ख्वाहिश है कि मैं स्टार बनूं, बिकॉज स्टारडम के साथ अब पैसा भी मिलता है. तो ज़माने बदल गए हैं. बट एट द सेम टाइम कंपटीशन बड़ी सिवियर हो गई है, बड़ी स्ट्रांग हो गई है. सो देयर इज़ अ लॉट गोइंग ऑन.
اینڈ خوشی کی بات یہ ہے کہ کرکٹ از آن دا رائز. شکر ہے کہ 2008 یا 2009 میں جب وہ سری لنکا کا انسیڈنٹ ہوا تو اس کے بعد اب انٹرنیشنل کرکٹ کی بحالی ہو گئی ہے. مگر یہ اٹس این آن گوئنگ پروسیس. آپ دیکھتے ہیں کس قسم کی مشکلات کا سامنا ہے ہمیں. شام کو سونے سے پہلے ایک خبر آتی ہے, پھر صبح ایک اور خبر آتی ہے, پھر ہم بیٹھ جاتے ہیں سر پکڑ کے, پھر وہ پتہ چلتا ہے کہ جی یہ بے چینی ہو گئی, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. تو آپ سوچئے ایوری اسٹیپ پی ایس ایل کو لانا پاکستان میں, انٹرنیشنل کرکٹ کو واپس لانا اور ابھی برقرار رکھنا از اے ڈیلی اسٹرگل. اٹس اے اسٹرگل ناٹ جسٹ ود فارن پلیئرز, اٹس اے اسٹرگل ود لوکل گورنمنٹس. لوکل گورنمنٹس کی بھی بڑا پریشر ہوتا ہے کہ یہ نہیں ہم کر سکتے, یہ نہیں ہم کر سکتے, اتنی سیکیورٹی نہیں دے سکتے, یہ نہیں کر سکتے. میں آپ کو بتاؤں, پنجاب حکومت نے ہمیں 80 کروڑ کا بل بھیج دیا. کتنے کا؟ 80 کروڑ کا. تو میں نے کہا یہ کیا ہے؟ کہنے لگے جی سیکیورٹی کیا ہے, کیونکہ ہمیں ہر جگہ پہ لائٹس لگانی پڑ رہی ہیں, یہ کرنا پڑ رہا ہے, وہ کرنا پڑ رہا ہے, اوپر سے الیکشن آ رہے ہیں, اوپر سے سینسس ہونے جا رہا ہے, ہمارے پاس تو پیسے ہی نہیں ہیں, تو آپ 80 کروڑ روپیہ دیں تو پھر ہم آپ کے 2-3 سینٹرز کے اندر میچز کرواتے ہیں. کراچی میں ہمیں کوئی 40 کروڑ کا بل آ گیا کہ جی یہ پرابلم ہے, وہ پرابلم ہے, یہ پرابلم ہے. میں آپ کو بتاؤں خوشخبری یہ کہ جب میں نے چیف منسٹر صاحب مراد علی شاہ سے ریکویسٹ کی کہ ایک ملاقات ہو جائے تو ہی واز ویری کائنڈ. ہی امیڈیٹلی آفرڈ می اے کپ آف ٹی, اینڈ اوور اے کپ آف ٹی ہی سیڈ آپ فکر ہی نہ کریں, وی آر ناٹ گوئنگ ٹو چارج یو اینی تھنگ. دیٹ از دا اسپرٹ دیٹ دا چیف منسٹر, بیکاز ہی سیڈ یہ صرف آپ کا نہیں ہے, یہ سارے پاکستان کا ہے, یہ ہمارا اثاثہ ہے, یہ اٹس ناٹ اباؤٹ پی ایس ایل, اٹس پاکستان. تو اس قسم کے جذبے کے ساتھ جب میں واپس پنجاب گیا تو میں نے جا کے کہا اوے سنو وہ دیکھو کی کر دے پہلے, تو وہاں اب وہ تسلی پڑ گئی کہ یہ کیا ہوا. تو پھر یہ ہوا کہ وہاں کے آئی جی صاحب جو ہیں ان سے رابطہ ہوا, اور انہوں نے کہا سیٹھی صاحب آپ فکر نہ کریں, ہم ویل ودرا آور انوائسز. تو انہوں نے اپنی انوائسز ودرا کر لی, اور وہاں ہم نے چھوٹا سا کھانے پینے کا موقع کر کے وہ بھی ختم کیا. مگر پھر پریشر بڑھ جاتا ہے. اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ پنجاب کی کابینہ جو ہے وہ کہتے ہیں جی ہم تو فقرے ہیں, ہمارے پاس کو پیسے ویسے کوئی نہیں, جو تھے وہ فیڈرل گورنمنٹ لے گئی ہے. فیڈرل گورنمنٹ کو آئی ایم ایف نے ڈنڈا دیا ہوا کہ جی پیسے دیں ہمیں, ڈیفیسٹ کم کریں, تو جو بھی ہمارے سرپلس فنڈ سے وہ لے گئے ہیں, تو آپ مہربانی کر کے ہماری سیکیورٹی کے پیسے پھر سے دیں ہمیں. اب وہ جھگڑا چل رہا ہے وہاں. تو اب بات یہ ہے کہ میں نے ان سے یہ کہا, میں نے کہا یہ میرے پیسے نہیں ہیں, یہ حکومت پاکستان کے پیسے نہیں ہیں, یہ پیسے پاکستان کی عوام کے ہیں, ہم ٹیکس دیتے ہیں, ہم کوئی ڈھیلا نہیں حکومت سے لیتے, اور سارے کے سارے پیسے جو ہیں دے آر فار گیم ڈیولپمنٹ, دے آر فار پلیئرز, دے آر فار پینشنرز, یہ سارے, اینڈ دے آر فار امپروونگ آور گراؤنڈز. اگر آپ چاہتے ہیں دیٹ یو وانٹ ٹو شو کیس پاکستان ٹو دا ورلڈ, دین یو ہیو ٹو سپورٹ اس. میں نے کہا جی پہلے بھی I worked in the PCC from 2013 to 2018 in one capacity or another, and it was all in an honorary capacity. I was not paid a penny, and it is still the situation that the chairman of the PCB does not get a salary, but it's a full-time job, it's an 18-hour job. مگر انشاءاللہ میری کوشش تو یہ ہے کہ یار کوئی تھوڑے بہت دے ہی دیا کرے پاکٹ منی, نہیں تو گڑبڑ ہو جاتی ہے. بٹ اینی وے, تو سچویشن یہ ہے, تو اس میں ہمیں سب کو قربانیاں کرنی پڑتی ہیں. ان کو بھی قربانی کرنی پڑتی ہے جن کے بچے اسکول نہیں جا سکتے بیکاز روڈز بند ہیں, جن کی والدین کو ہسپتال لے جانے میں رکاوٹیں آ جاتی ہیں کیوں جی سڑکیں بند ہیں بیکاز آف سیکیورٹی اینڈ سو آن. ہمیں احساس ہے اس بات کا, میرا خیال ہے ایڈمنسٹریشنس کو بھی اس بات کا احساس ہے, مگر یہ کبھی کبھی چھوٹی چھوٹی قربانیاں قوم کے لیے کرنی پڑتی ہیں. اور کرکٹ ایک ایسی چیز ہے جو سب کو یونائٹ کرتی ہے, اور سب کا پیشن ہے, بچہ ہو, بڑا ہو, خاتون ہو, مرد ہو, جو بھی. آپ دیکھتے ہیں کس طریقے سے رونق آ جاتی ہے لوگوں کی شکلوں پہ. اور ان حالات میں جہاں اتنا ڈوم اینڈ گلوم ہے, ملازمتیں نہیں مل رہی ہیں, نوکریاں نہیں مل رہی ہیں, انفلیشن ہے, اور برا حال ہوتا جا رہا ہے دن بدن عام عوام کا, تو اس میں اگر اس قسم کی کوئی اچھی چیز, اچھی خبر, اچھی سوچ, اچھی دیکھ کچھ ہو تو اٹس گڈ فار دا پیپل آف دا کنٹری. تو اس لیے اس اسپرٹ کے ساتھ آئی ایم ٹرائنگ ٹو ورک, اینڈ آئی نو آئی ہیو یور سپورٹ, اینڈ آئی ہوپ دیٹ کسٹمس ول کنٹریبیوٹ ٹو دس ایز سون ایز پاسبل. میں صرف ایک آپ کو سجیشن دینا چاہ رہا ہوں. یہاں ذکر ہوا کہ فائنینسز کا, آئی انڈرسٹینڈ ریسورسز آر لمیٹیڈ, دیز آر ہارڈ ٹائمس,
ابھی ایک بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، میں آپ کی توجہ اس کی طرف دلانا چاہتا ہوں. آپ کے پاس جلال الدین صاحب جیسے بندے ہیں. سوئی صدر نے بھی اپنی کرکٹ ٹیم کو ریوائیو کرنے کا فیصلہ کیا، مگر میں ان کے ایم ڈی کو ملا تو انہوں نے کہا مسئلہ یہ ہے کہ یہ واپس ہمیں پھر بورڈ آف گورننس کے پاس جانا پڑے گا، اجازت لینی پڑے گی، سب کچھ ہم نے بند کر دیا ہے، اب 4 سال کے بعد پھر اس کو کیسے ریوائیو کریں گے، اور ویسے بھی اب ہمارے پیسے بھی کم ہو گئے ہیں، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو بڑا مشکل ہے، ہم کرنا تو چاہتے ہیں. اور یہ سب کی کہانی یہی ہے. تو باتوں باتوں میں ایک بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ سمجھ آئی اور ایک ڈیولپمنٹ نظر آئی، وہ یہ کہ سوئی صدر نے عمر ایسوسی ایٹس کے ساتھ ایک ایم او یو سائن کیا. سوئی صدر اپنی کرکٹ ڈپارٹمنٹ اندر نہیں بنائے گی، وہ آؤٹ سورس کر رہے ہیں اپنی ڈپارٹمنٹ ٹو عمر ایسوسی ایٹس. عمر ایسوسی ایٹس آؤٹ سورس کر کے وہ مینجمنٹ کریں گے، وہ اسپانسرز لے کے آئیں گے، وہ فنڈ ریزنگ کریں گے، وہ ٹیم بنائیں گے، نام ہوگا سوئی سدن کا. تو سوئی سدن کو انٹرنلی کچھ بھی کرنا پڑے گا. آپ کے پاس تو بڑے ایڈوانٹیجز ہیں، آپ کے پاس تو اپنی اکیڈمی بھی ہے، آپ کے پاس جلال صاحب بھی ہے، اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ اگر آپ کے پاس کوئی فائنینشیل ایشوز ہیں تو آپ اپنی ایکٹیویٹیز کو تھوڑا سپلیمنٹ کر لیں. آپ بھی ایسے ڈپارٹمنٹس یا پرائیویٹ سیکٹر سے رابطہ کریں جن کو آپ کی ایکسپرٹیز کی اور ایکسپیرینس کی ضرورت ہے، تاکہ وہ ڈبل ایکسپینڈیچرز نہ ہوں. اگر کسی نے کوئی ٹیم بنانی ہے یا کچھ کرنا ہے تو اگر ان کو 10 روپے لگتے ہیں وہ کرنے میں، جب آپ کے حوالے کریں گے آپ 6 روپے میں کر دیں گے، بیکاز آپ کے پاس اوور ہیڈس آلریڈی کورڈ ہے. یو ہیو دی ایڈمنسٹریٹو ایکسپیرینس، یو ہیو دا کرکٹنگ ایکسپیرینس، یو ہیو دا نالج. سو آئی تھنک یہ ایک انٹرسٹنگ ماڈل ہے. ہمیں بہت سے پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ آ رہے ہیں ہمارے پاس کہ دیکھیے جی اب تو وہ ڈی نیشنلائز ہو گئی، بہت سی بینکس اور بہت سی ڈپارٹمنٹس پبلک سیکٹر میں نہیں رہی، جو ہیں بھی وہ بھی اب نہیں کرنا چاہ رہے، تو پرائیویٹ سیکٹر کو آپ ڈپارٹمنٹل اسٹیٹس دے دیں. تو ہم بالکل سیریسلی سوچ رہے ہیں کہ جو بڑی ملٹی نیشنل یا بڑی پاکستانی کمپنیز ہیں، اگر وہ بھی اپنی کرکٹ ٹیمز بنانا چاہیں تو ان کو بھی ڈپارٹمنٹل کرکٹ میں انٹروڈیوس کرنا چاہیے. اور وہ جب آئیں گے تو وہ ڈھونڈیں گے آپ جیسے لوگوں کو جو ان کی ہیلپ کر سکیں، بیکاز دے ڈونٹ نو مچ، بٹ ان کو اس بات کا احساس ہے کہ دس از اے گریٹ ایڈورٹائزنگ میڈیم اینڈ اٹس اے پارٹ آف اے نیشنل ایفرٹ. تو میری سجیشن یہ ہے کہ آپ ضرور رابطہ کریں باقی ڈپارٹمنٹس کے ساتھ جہاں ابھی ان کو پرابلمز آ رہے ہیں، سمجھ نہیں آ رہی، کریں یا نہ کریں. اگزامپل میں دیتا ہوں حبیب بینک والے وہ پی ایس ایل کا لے کے بیٹھ گئے ہیں، اب اس کے بعد وہ کہتے ہیں جی یہی بہت بڑی چیز ہے ہمارے لیے. تو میں ان سے یہ کہہ رہا تھا کہ آپ آؤٹ سورس کر دیں، آپ اپنی ٹیم ضرور بنائیں. یہ تو 2 مہینے کے لیے آپ کو پی ایس ایل نظر آتا ہے آپ کا نام، مگر سارا سال ڈومیسٹک کرکٹ ہوتی ہے. اب میری یہ کوشش ہے ساری ڈومیسٹک کرکٹ کو کبھی فین بیس بنایا جائے اور اس کو بھی ٹیلی وائز کیا جائے، اور پھر جیسے وہ ہوگا تو آپ دیکھیے گا کتنی وہ کمپیٹیٹو بن جائے گی. تو اس میں ہم کچھ تھوڑے بہت جو پرانا ماڈل ہے ڈپارٹمنٹ کرکٹ کا اور ریجنل کرکٹ کا، اس میں ہم تھوڑی سی ٹویکنگ کر رہے ہیں، کچھ تبدیلیاں کر رہے ہیں. انشاءاللہ آپ سے وہ شیئر کریں گے ایز سون ایز دا ماڈل از ریڈی. آپ دیکھیے گا اتنی سخت کمپیٹیٹو کرکٹ ہم ڈومیسٹک کرکٹ کو بنا دیں گے کہ اٹ ول لک لائک اندر پی ایس ایل بٹ ایٹ اے فرسٹ کلاس لیول، 3 days اور 4 days. انفیکٹ یہ بھی ایک تجویز ہے کہ 4 days کو 3 days کر دیا جائے اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. تو پلیز بی اوپن ٹو ریسیپٹیو ٹو نیو آئیڈیاز. یو ہیو اے ہیوج ایسٹ. ان سے بڑا اثاثہ نہیں ہے اس ملک میں، اور ان کو پوری طرح استعمال کریں. ان کے بڑے کانٹیکٹس ہیں، ان کی بڑی عزت ہے اور بڑی نالج ہے ان کی. تو اس لیے آن دیٹ نوٹ آخری بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ مجھے بتایا گیا کہ جی اتنی زیادہ یہاں اسکول کرکٹ ڈیولپمنٹ ہوتی تھی. اسکول کرکٹ ختم ہی ہو گئی ہے. پنجاب میں تو نہیں رہی، یہاں شاید تھوڑی بہت چل رہی ہے ابھی بھی. میں چاہوں گا کہ پورے پاکستان میں اسکول کرکٹ کو ریوائیو کیا جائے. ابھی پی سی بی کا ایک ہم نے ایم او یو سائن کیا ہے ود الفلاح بینک فار دا ڈیولپمنٹ آف اسکول کرکٹ. وہ ابھی شروع بھی نہیں ہوا. آئی ایم گوئنگ ٹو ناؤ کک آف ود اٹ. وی ہیو منی اینڈ فنڈز ان دیٹ. تو عالمگیر صاحب آپ جیسے اور ساتھی اگر ہمیں مل لیں تو میں چاہوں گا کہ ایک زبردست قسم کا اسٹرکچر بنایا جائے جس میں آپ اسکول کرکٹ کو فل فلیج طریقے سے ریوائیو کریں. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. بس میرا خیال ہے کافی باتیں ہو گئیں. لاسٹ ورڈ یہ کہ پی ایس ایل از گوئنگ ٹو کنٹینیو. یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں. وی آر ناٹ گوئنگ ٹو بی ڈیریلڈ، اور انشاءاللہ آل دا